अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की आयत नंबर 106 और 107। इन दो आयत बैजिनात की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इनकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो चलिए बगैर ताख़ीर के बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ, और सबक की इब्तिदा अल्लाह जल्ल शानुहु के बाबरकत नाम से करेंगे। तो आइए इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयात बैजिनात देखिए। मैं ननसख मिन, साथ साथ हम इनकी तजवीद भी देखेंगे। मैं नन, अब यहाँ पर नून साकिन है और उसके बाद सीन है जो कि हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर हमने इख्फा करना है नून साकिन का। मैं ननसख मिन आयतिन औ नुनसिहा औ नून, यहाँ पर भी नून साकिन है और उसके बाद सीन, ये हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर भी हमने नून साकिन पर इख्फा करना है। नून सीहा नती नती, चूंकि यह अलिफ जब मुतहरिक होता है तो ये हमजा पढ़ा जाता है, इसलिए हम इसको झटके के साथ पढ़ेंगे, क्योंकि अलिफ जो है इसको नरमी से पढ़ा जाता है यानी आसानी के साथ, और जो हमजा है इसको झटके से पढ़ा जाता है। नती बिखैरिम मिनहा बिखैरिम, यहाँ पर वाव की तनवीन है और साथ में ये मीम, यानी कि चार हरूफ या वाव मीम और नून, इन चार हरूफ में से एक हर्फ मीम जो है वो यहाँ पर मौजूद है, जिसकी वजह से यहाँ पर इदगाम बिल गुन्ना या इदगाम नाकिस जो भी कहें, तो ये यहाँ पर इदगाम बिल गुन्ना होगा। बेखैरिम, यानी कि इसको गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है। बेखैरिम मिनहा, अब चूंकि हा के बाद ये देखिए ये छोटी मद लगी हुई है तो हमने इसको लंबा पढ़ना है। मिनहा औ मिस्लिहा, अब इसको वक्फ के साथ हम पढ़ेंगे। औ मिस्लिह, ठीक है, इसको दोबारा से देखिए। बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिह, आगे देखिए। अलम तअलम अन्नल्लाह, यहाँ पर नून मुशद्दिद है और इसके बाद ये लफ्ज़ अल्लाह की लाम जो है ये नून के मफ्तूह होने की वजह से, ठीक है, ये इसके फतह की वजह से लफ्ज़ अल्लाह की लाम मोटी पड़ी जाएगी और ये नून मुशद्दिद होने की वजह से इस पर गुन्ना होगा। अन्नल्लाह अला अला कुल्ली शैइन कदीर। शैइन, अब ये हमजा की तनवीन है, यानी कि नून साकिन हो या तनवीन हो, इसके बाद अगर हरूफ इख्फा में कोई हर्फ आ जाता है तो वहां पर जो है हमने इख्फा करना होता है। तो यहाँ पर भी हमजा की जो तनवीन है इसके बाद कौफ हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर भी हम इख्फा करेंगे। शैइन कदीर। अगली आयत मुबारक देखिए। अलम तअलम अन्नल्लाह, यहाँ पर भी नून मुशद्दिद है, ठीक है, तो यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे। अन्नल्लाह, और लफ्ज़ अल्लाह की लाम जो है ये नून के फतह की वजह से मोटी पड़ी जा रही है। अन्नल्लाह लहू, अब हा के ऊपर ये उल्टी पेश है, अगर उल्टी पेश हो, खड़ी ज़बर हो, खड़ी ज़ेर हो, तो ये आम ज़बर ज़ेर और पेश के मुकाबले में थोड़ा खींच कर, यानी कि एक अलिफ की मिकदार लंबा करके इनको पढ़ा जाता है। लहू मुल्कुस समावाती मुल्कुस समावाती वल अर्ज़ वल अर्ज़,
یہ غاد پر حروف میں سے ہے اور اس کے بعد یہ طا وقف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پر ہم نے وقف کرنا ہے یعنی کہ ٹھہرنا ہے۔ والارض، آگے دیکھیے وَمَا لَكُم من، یہاں پر یہ رول ہے کہ جو میم ساکن ہو اور اس کے بعد میم مشدد ہو، یعنی کہ دو میم جب آپس میں ایک ہی جگہ پر اکٹھے ہو جائیں تو وہاں پر ان دونوں کو آپس میں ملا کر پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ لَكُم من، نون ساکن ہے اور اس کے بعد دال، یہ حروف اخفا میں سے ہے، تو اس جو نون ساکن ہے یہ والا، اس پر ہم نے اخفا کرنا ہے۔ اس کو دوبارہ سے دیکھیے وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، دون اللہ، اب لفظ اللہ کی لام یہ باریک پڑھی جا رہی ہے، وجہ اس کی یہ ہے کہ اس سے پیچھے والے حرف پر زیر ہے، ٹھیک ہے، یہ مکسور ہونے کی وجہ سے اس کے لفظ اللہ کی لام باریک پڑھیں گے۔ دون اللہ من ولی، میوں، یہاں پر نون ساکن ہے، اس کے بعد واو، یعنی کہ چار حروف یا واو میم اور نون میں سے ایک حرف نون ساکن کے بعد آ رہا ہے، تو یہاں پر ہم نے اس کو ملا کر غنہ کے ساتھ ملا کر اس کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ میوں والیوں، یہاں پر یا کی تنوین کے بعد واو آ رہی ہے، تو یہاں پر بھی ہم نے غنہ کے ساتھ ملا کر یعنی کہ ادغام بالغنہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، مدغم کرنا یعنی کہ ایک دوسرے میں ملا دینا، ٹھیک ہے۔ اس کو دوبارہ سے دیکھیے من ولی ولا نصیر، ولا نصیر۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا سبق بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ ناظرین، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس کار خیر میں شامل ہو کر جو ہے اس کار خیر سے مستفید ہو کر آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ اور کمنٹ باکس میں کمنٹ لازمی کیا کیجیے، چاہے آپ کو قرآن کریم کی آیات اور اس کی صورتوں کے متعلق کسی قسم کی کوئی معلومات چاہیے ہوں یا کوئی اور اسلامک آپ کو انفارمیشن چاہیے تو کمنٹ باکس میں لازمی پوچھیے، اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کیجیے۔ یہ آپ کی طرف سے جو ہے یہ ہمدردی اور محبت ہوتی ہے اور ہمیں اس سے بہت خوشی ملتی ہے۔ تو نیکسٹ ملاقات تک کے لیے اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کریم کی تلاوت، اس کے سوچنے سمجھنے اور اس کے احکامات پر عمل کرنے میں گزاریے۔ دعاؤں کی درخواست۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔